أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيम। अल्लाह के फ़ज़्ल करम से और आपकी दुआओं से कुरान मजीद को पढ़ने का ये सिलसिला जारी व सारी है। आज के लेसन में हमने सूरह मुबारक अल-बक़रा की आयत नंबर 137 से स्टार्ट करेंगे और अल्लाह का बहुत बड़ा फ़ज़ल है कि आज हमारा पहला सिपारा जो है ना वो ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह तौफ़ीक देगा। इसी तरह हम दूसरा, तीसरा और पूरे कुरान को लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ना सीखेंगे। तो शुरू करते हैं अपने आज के लेसन को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ वइन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़ फसयक्फ़ीकहुमुल्लाहु हुवस्समीउल अलीम। सिबग़तल्लाहि वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबग़ह वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबग़तन वनहनु लहु आबिदून। क़ुल अतुहाज्जूनना फ़िल्लाहि वहुवा रब्बुना वरब्बुकुम वलना अअमालुना वलकुम अअमालुकुम वनहनु लहु मुख़लिसून। अम तक़ूलून इन्न इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात कानू हूदन औ नसारा। क़ुल अअन्तुम अअलमु अमिल्लाह वमन अज़लमु मिम्मन कतमा शहादतन ومن أظلم ممن كتم شهادة
عنده من الله عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون ولا تسألون عما كانوا يعملون بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق الله العلي العليم.